आना जाना हुआ। अब तो सफर कोशिश करता हूँ, मैंने तो दुआ शुरू की, अल्लाह मेरे आफियत के साथ सफर खत्म फरमा, मैं नहीं कर सकता। हुआ ये, एक हेडमास्टर थे, हिंदू हेडमास्टर थे। तो उन्होंने देखा कि बच्चियां जो हैं, स्कूल के हेडमास्टर थे, स्कूल बच्चियों का था, उनके जेरे निगरानी बच्चियों का स्कूल भी था, बच्चों का भी था, वो दोनों के हेडमास्टर थे। और वहां खातून निगरान थी, यानी वो खातून हेडमास्टर थी, ये बड़े अफसर थे। एक बच्ची दूसरी बच्ची के साथ बैठी, कुछ चीज उसकी गुम हो जाती थी, कहते ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल, देखो मेरी कलम गुम हो गई, दवात गुम हो गई, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल, देखो मेरी दवात। अच्छा सबक याद नहीं है, कलमा पढ़ के कहती आज मेरा सबक याद नहीं, अमाल करके उसकी जुबान पे कलमा था। हिंदू बच्ची थी, वो साथ बैठती थी, उसने भी पढ़ना शुरू कर दिया। वो भी कहती है जब मैं ये कलमा पढ़ती हूँ मुझे सबक याद हो जाता है, कलमा पढ़ती हूँ मेरा फलां चीज गुमशुदा वो मिल जाती है, सब ये पढ़ती हूँ यूं हो जाता है, यानी नामुमकिन मुमकिन होते हैं और जरूरियात पूरी होती हैं। एक तो बच्ची ने कहा कि मेरे पिता माता, मेरे माँ बाप तो वो कलमा नहीं पढ़ते। उसने कहा तुम हिंदू हो, हम एक अल्लाह की पूजा करते हैं, ये कलमा हमारा है। कहा कि अगर मैं बड़ी हो गई, स्कूल से फिर हम बड़े हो गए, तेरी भी शादी हो जाएगी, मेरी भी हो जाएगी, फिर ये कलमा, उन्होंने कहा मैं पढ़ती रहूंगी, तू नहीं पढ़ सके। तो कहा मैं सारी जिंदगी ये कलमा ना छोड़ूं। कहा तो मुसलमान होना पड़ेगा। तो मुसलमान होने के लिए क्या करना पड़ेगा? कर कुछ भी नहीं, इस कलमे को दिन से मान लो और कहे मैं मुसलमान हूं और बस इसको पढ़ती रहो। तो कहा माँ बाप को जा जवाब दूं? कह माँ बाप को ना बताना कि मैं मुसलमान हूं, माँ बाप को ना बताना। ये खत मेरे पास आया कोई आज से 15-18 साल पहले कमोबेश। फिर मैं वहां गया तो मैंने उसके अहवाल पूछे, तो मुझे उन्होंने अहवाल बताया कि वाकया सच है और बल्कि उसकी मजीद तफसीलात थी। दिल की दुनिया खुल गई। बच्ची के मुंह से ना बेसाख्ता घर में जब कोई चीज गुम हो जाती या अनहोनी सी कैफियत होती या कोई ऐसी चीज नामुमकिन होती तो बच्ची बेसाख्ता मुंह से कलमा पढ़ती। माँ कहने लगी ये क्या कर रही है? बेटी मुस्लिम का कलमा है, उनका लफ्ज है, हम तो भगवान के मानने वाले हैं, बेटी ये क्या कर रही है? बेटी ने कुछ अर्सा ये कहा कि अम्मी साथ मेरे मुसलमानों की फलां फलां की बच्ची है, वो पढ़ती है तो वो ऐसा करती है तो मेरे मुंह में पुख्ता हो गया है, हम तो भगवान के मानने वाले हैं। लेकिन कुछ अरसे में माँ ने महसूस किया कि इसके अंदर की कैफियत मुसलमानों वाली है और एक दफा माँ ने उसको छुप के नमाज पढ़ते देखा। बहुत मारा, बाप आया उसने मारा। आखिरकार जब मार हो गई तो उसने कहा जो कलमा मार पढ़नी थी पढ़ गई, मैं तो मोमिन हो गई, मैं इस्लाम ले आई। उसका स्कूल जाना बंद कर दिया, उसको घर में कैद किया और कैद की सख्तियां कि ये छोड़ दे। फिर क्या नरमियां, मोहब्बतें, ये कर लो, ये मिलेगा, ये देंगे। उसने कहा नहीं, अल्लाह मुहब्बिब इलैनल ईमान, अल्लाह ये कलमा और ईमान मेरे लिए हर चीज से ज्यादा महबूब कर दे। वज़य्यनहु फी कुलूबिना, और मेरे दिल में इतना मुज़य्यन और मुनव्वर हो जाए कि इसके अलावा मेरे दिल का कोई और जेवर हो ही ना, यही मेरा जेवर हो। वकर्र इलैनल कुफ्र वल फुसूक वल इस्यान, और इसकी वजह से सारी चीजों से मुझे कराहत हो जाए। वो कुफ्र है, फुसूक है, वो इस्यान है, वो खताएं हैं। वजअलना मिनर राशिदीन, अल्लाह ऐसे लोगों से में शामिल कर दे जिन्हें तूने रुश्द और हिदायत दी है। वजअलना मिनस सालिहीन, ऐसे लोगों में शामिल कर दे जो तेरे रजिस्टर में नेक बंदे या तेरे वली हैं उनमें शामिल। आखिरकार उन्होंने बच्ची को जहर दे दिया और बच्ची मर गई। घर के अंदर उसको दफन कर दिया और इतला की कि स्कूल गई थी, कोई अगवा करके ले गया। रोना पीटना रहा, घर में परेशानी रही। घर के अंदर के कमरे में उसको जो है वो दफन कर दिया। साल गुजर गए, किस्सा पारी ना हो गया, लोग भूल भाल गए, ये क्या हुआ, कैसे हुआ, सब कुछ भूल गए। भूलने भालने के बाद तकसीम हिंद का ऐलान हुआ 1947 में। वो हिंदू खानदान चला गया, वहां से कोई मुसलमान खानदान आया उस घर में। 1952 में वो जगह कमजोर हो गई जहां उन्होंने दफन करके उसको, कब्र तो बनाई थी, गड्ढा खोद के बस दफन कर दिया। हुआ ये
کہ ایک بڑی الماری اٹھانے لگے تو الماری نیچے دھنس گئی، اینٹ نیچے دھنس گئی، اور اینٹ کو بناتے ہوئے بہت ساری اینٹیں دھنس گئیں اور پورا جسم کا قبر کا نقشہ بن گیا اینٹیں دھسنے میں، کہ محسوس ہوا کہ یہاں کوئی گڑھا کھودا گیا ہے، پورا نقشہ بن گیا۔ اور انہوں نے کھولا، جو مقامی مسلمان رہتے تھے ان میں سے ایک صاحب کو اطلاع ملی تو انہوں نے کہا لگتا یہ ہے کہ یہ اسی بچی کی، عام تو ہم بھی شک میں تھے کہ بچی ایک دم غائب کیسے ہو گئی، یہ اسی کی قبر ہے۔ کھودا تو اس کی میت بالکل ٹھیک ٹھاک پڑی ہوئی تھی، ہر چیز صحیح پڑی ہوئی، ہر چیز۔ علماء سے پوچھا، جو بھی تدفین کی ترتیب تھی اس کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کیا۔ رات کو اس خواب میں آئی اس خاتون کی جس نے پہچان کی تھی کہ یہ ہمارے پڑوسی تھے، عمر کی بڑی خاتون تھی، اس طرح یہ ہوا، پہچان کی۔ خواب میں آئی کہ میں جس وقت آپ نے مجھے اٹھایا تھا میں اس وقت بھی کلمہ پڑھ رہی تھی، اور جس وقت مجھے زہر دیا گیا تھا، میرے ماں باپ نے مجھے زہر دیا تھا، اس نے خود بتایا مجھے زہر دیا تھا اور میں نے کلمہ نہیں چھوڑا تھا، اور سارا قصہ سنایا، میں نے اس طرح سختیاں برداشت کی، اور پھر مجھے زہر دیا اور مجھے علم تھا یہ کھانے میں زہر ہے۔ ان کی آنکھیں، ان کی کیفیت میرے ماں باپ کی بتا رہی تھی، جس میں میرے لیے نفرت بھی تھی اور درد بھی تھا۔ تھی تو اولاد تو تھی، اور کہا میں نے وہ زہر لے رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ اللہ اس زہر سے اگر میں مر جاؤں تو میری کلمے والی موت مجھے عطا کر، اور مجھے کلمے والی موت ملی، اور آج اللہ کی نعمتوں میں جنت میں ہوں۔ بس ایک افسوس ہے، وہ افسوس یہ ہے کہ میرے ماں باپ میرے ساتھ جنت میں نہیں آ سکیں گے۔ جس بندے کو جتنا پرانا ہیپیٹائٹس ہو، سن لو میں جگر کا ایک ٹوٹکا بتا رہا ہوں، جتنا پرانا یرکان ہو، کالا یرکان ہو، ہیپیٹائٹس بی اور سی ہو، جتنا پرانا ہو، اور وہ دوائیں کھا کھا کے تھک گیا ہے، آئیں آج فقیر ایک ٹوٹکا بتاتا ہے، وہ کر کے دیکھ لیں۔ مٹی کا کوڑا پیالہ لیں، اسے 2 دن پانی میں بھگو کے رکھ دیں، اور ایسی جگہ سے دہی تلاش کریں جس کا کنڈا مٹی کا ہو، سٹیل کا نہ ہو، مٹی والا کنڈا، ٹھیک ہے، اس میں دہی لے کے رات کو اس میں ڈال کے رکھ دیں، یا اسی پیالے میں اپنی دہی بھی بنا کے رکھ دیں۔ دودھ گرم ڈالا، ہلکی سی جاگ ڈالی، اب اس دہی میں رات ہی کو، کیونکہ اگر رات کو دہی بنا کے رکھیں گے تو اسی دن تو پھر وہ عمل نہیں کریں گے، تو دوسرے دن کر سکیں گے۔ بہرحال جو میں بتا رہا ہوں عمل یہ دہی کا ہے۔ اسی دہی میں دیسی شکر 1 بڑا چمچ، اس پیالے میں بھرا ہوا 1 بڑا چمچ، کس کا؟ دیسی شکر، بالکل جس کو کیمیکل نے ٹچ نہ کیا ہو، اور 1 چٹکی بھری ہوئی پھٹکڑی کی، یہ ساتھ رکھ لینا۔ اب یہ شکر ملا لیں اور یہ پھٹکڑی ملا لیں، اس کے اندر شکر بھی ملا لیں، پھٹکڑی ملا لیں، اور پھٹکڑی کچی ہو، توے پہ بھنی ہوئی نہ ہو، 1 چٹکی، چھوٹی سی چٹکی، اس کو رات کو رکھ دیں، صبح اٹھ کے یہ دہی نہار منہ کھا لیں، اور پیالے کو پانی سے دھو کے اس کا جو بچتا ہوا لسی کی شکل میں یہ نہار منہ کر کے دیکھیں۔ کوئی پرانے سے پرانا جگر کا مارا ہوا جو کہتے ہیں میرے جگر کو اب آپریشن کی ضرورت ہے، لیور سورائسس ہے، جگر پہ چربی آ گئی ہے، اور ہیپیٹائٹس ہو گیا ہے، جگر ختم ہو گیا ہے، جگر کا کینسر ہو گیا ہے، جگر مارا ہوا ہے جس کا، یہ ٹوٹکا کر کے دیکھیں، عجیب و غریب چیز۔